सर इसका एक ही है कि गुज़िश्ता इनायतों इनामात नवाजिशों को याद करें, एक तरफ दूसरी तरफ अपनी किया। दुनिया में ऐसा बहुत कम होता है कि किसी जगह दुनिया और दीन दोनों की सआदतें जमा हो जाएं। लेकिन बनी इसराइल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह बक़रा की तफसीर में हम आयत नंबर 46 तक कर चुके थे। आज इंशाअल्लाह 47 आयत से शुरू करते हैं और तकरीबन 4-5 आयत का हम तर्जुमा और तफसीर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो सूरह बक़रा की आयत नंबर 47 में है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। या बनी इस्राईल, या ए बनी इस्राईल, ए इसराइल की औलाद, ए औलाद याकूब। उज़्कुरू ज़करा से है, ज़कर यज़कुरू और अमर इसका क्या है, उज़कुर। और जमा का जब हम जमा को मुखातिब करके बोलेंगे तो उज़कुरू आएगा। उज़कुरू आप याद करें। या बनी इस्राईल लज़कुरू जोड़ के कैसे पढ़ना है, लज़कुरू। या बनी इस्राईल लज़कुरू, ए बनी इस्राईल याद करो। निअमती अल्लती, निअमत इनाम नेमत, या मेरी, अल्लती वो जो। याद रहे कि अल्लती अल्लज़ी का एक मतलब है, अल्लज़ी आता है वो जो मुज़क्कर के लिए और अल्लती आता है मुन्नस के लिए, और मीनिंग दोनों का एक होता है। वो जो, अल्लती वो जो, अनअमतु मैंने इनाम किया। अनअम इनाम और तू मैंने पे तू इसलिए आया कि ये फिल माजी की बात हो रही है, पास्ट की। अनअमतु अलैकुम मैंने इनाम किया, अला पर और कुम तुम, अलैकुम तुम पर। या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, ए बनी इस्राईल मेरी उस नेमत को याद करो जो मैंने तुम पर की। व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम, वाव और अन्नी, अन्ना और इन्ना एक ही वर्ड होता है। दरअसल शुरू में जब आए तो इन्ना आता है और दरमियान जुमले में अन्ना आता है, लेकिन इसका मीनिंग पे कोई असर नहीं पड़ता। अन्ना बेशक, नी मैं, व अन्नी और बेशक मैंने, फ़ज़्ज़लतुकुम फ़ज़्ज़ल फजीलत देना, फ़ज़्ज़लतु मैंने फजीलत दी, कुम तुम्हें, अला पर, आलमीन जहान। ठीक है। या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती, ए बनी इस्राईल मेरी उस नेमत को याद करो, अनअमतु अलैकुम जो मैंने तुम पर की, व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन और मैंने तुम्हें फजीलत दी तमाम जहानों पर। अल्लाह ताला बनी इस्राईल को अपने इनामात तफसीलन याद दिला रहे हैं। आपको याद होगा इससे पिछले रुकू में हमने बनी इस्राईल के बारे में पढ़ा था। अल्लाह ताला का बनी इस्राईल को ख़िताब करके इजमाली तौर पर अपने इनामात, अपने एहसानात याद दिलाने का ज़िक्र हम पढ़ चुके पिछले रुकू में। तो इन आयात में भी अल्लाह ताला बनी इस्राईल को अपने इनामात और अपने एहसानात, नवाज़िशात की याद दहानी करवा रहे हैं तफसीली तौर पर, तफसीलन इसका ज़िक्र आया है। मकसद इसका एक ही है कि गुज़िश्ता इनायतों इनामात नवाज़िशों को याद करें, एक तरफ दूसरी तरफ अपनी कौम की गुज़िश्ता तक़सीरात और कोताहियों लग़ज़िशों को सामने रखें। शायद के लामहाला लग़ज़िशात को सामने रखें, लामहाला कि अल्लाह से शर्मा जाए, गुज़िश्ता से सबक ले लें और कुरान करीम पर ईमान ले आएँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी तस्लीम कर लें। चुनांचा मुबारक में इरशाद हुआ, या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। तो यहाँ पे सबसे पहले तफसील के इनाम का ज़िक्र किया। दुनिया में ऐसा बहुत कम होता है कि किसी जगह दुनिया और दीन दोनों की सआदतें जमा हो जाएं। लेकिन बनी इसराइल की सदा साला तारीख़ है कि अल्लाह ताला ने इस कौम को इज़्ज़त व शर्फ़ बख्शा।
بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی بادشاہت کے ساتھ ساتھ دین کی بادشاہت بھی عطا کی. حضرت سلیمان، حضرت داؤد، اولو العزم جیسے بادشاہ ہوئے. یعقوب علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جو تقریباً 2000 سال کا زمانہ بنتا ہے، اس میں بنی اسرائیل میں 70,000 انبیاء مبعوث ہوئے. جبکہ نبی آخر الزمان سید المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو بنی اسرائیل کو گزشتہ فضیلت یاد دلا کر جدید فضیلت کو حاصل کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے. یعنی اپنی گزشتہ فضیلت اگر قائم رکھنا چاہتے ہو، باقی رکھنا چاہتے ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ. مگر افسوس بنی اسرائیل نے من حیث القوم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو ٹھکرایا، جس کی وجہ سے مغضوب علیہم ولا الضالین قرار پائے. جو لوگ ایمان لائے وہ خیر الامم قرار پائے. تو اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں فرماتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. واتقوا اتقا سے ہے، تقوی ڈرنا، بچنا. واتقوا تم ڈرو، واتقوا یومن تم ڈرو اس دن سے، لا تجزی لا نہیں تجزی جزا بدلہ، لا تجزی نفس عن نفس کوئی جان، عن بارے میں، اور سے کا ترجمہ دیتا ہے یہ حرف جر ہے. عن نفس کسی جان کے بارے میں، کوئی جان کسی جان کے بارے میں، شیئن کچھ بھی، ذرا بھی، ولا يقبل منها شفاعہ اور نہ قبول کیا جائے گا اس سے کوئی شفاعت، کوئی سفارش. ولا يؤخذ منها عدل ولا اور نہ يؤخذ اخذ يؤخذ لینا، پکڑنا، مقرر کرنا. ولا يؤخذ منها اور نہ لیا جائے گا اس سے، من سے ہا اس، نہ اس سے کوئی لیا جائے گا عدل، عدل معاوضہ، اور نہ اس سے کوئی عدل معاوضہ لیا جائے گا، بدلہ لیا جائے گا. ولا هم ينصرون ولا اور نہ ہم وہ، ينصرون نصرہ سے ہے مدد کرنا، ينصرون مدد کیے جائیں گے، اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا اس دن سے ڈرو جس دن کوئی نفس کسی نفس کے ذرا بھی کام نہیں آئے گا، کوئی جان کسی جان کے ذرا بھی کام نہیں آ سکے گی. ولا يقبل منها شفاعہ نہ ہی اس سے کوئی سفارش قبول ہوگی. ولا يؤخذ منها عدل اور نہ ہی اس سے کوئی معاوضہ لیا جائے گا. ولا هم ينصرون اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ترغیب، ڈراؤ اور ایک قسم کی دھمکی دی جا رہی ہے کہ واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس اس دن سے ڈر جاؤ، اس دن سے بچو جس دن کوئی جان کسی جان کے کام نہیں آئے گی. یعنی یاد رکھو تم اپنے تعصب اور اپنے سرکشی سے باز نہ آئے، اپنے نفرت سے باز نہ آئے، اسلام نہ قبول کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لایا تو ایک دن مرنا ضرور ہے، اور مرنے کے بعد قیامت کے دن حساب دینا ہوگا. قیامت کے دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، نہ ہی ادھر کوئی سفارش چلے گی، عذاب الہی سے کوئی بچانے والا نہ ہوگا. تو اس میں یہود کے اس باطل عقیدے کا بھی رد ہو گیا. وہ کہتے تھے کہ ہم باوجود یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائے، ہمارے آبا و اجداد جو گزرے ہیں وہ ہماری شفاعت کریں گے اور ہم بچ جائیں گے ہوگی. تو اس آیت میں اس کا صاف انکار کیا گیا کہ قیامت کے دن کسی کی سفارش قابل قبول نہیں ہوگی، بلکہ کفار اور مشرکین اور اسلام سے انحراف کرنے والوں کی قیامت کے دن شفاعت سے نفی بتلانا مقصود ہے.